सलातुल वितर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। वतिल्का हुज्जतुना आतैनाहा इब्राहीम अला कौमिह नरफ़उ दरजातिम मन नशा इन्न रब्बका हकीमुन अलीम। ववहबना लहू इसहाक़ व याक़ूब कुल्लन हदैना व नूहन हदैना मिन क़ब्ल व मिन ज़ुर्रियतिही दाऊद व सुलैमान व अय्यूब व यूसुफ व मूसा व हारून व कज़ालिक नज़्ज़िल मुहसिनीन व ज़करिया व याहया व ईसा व इलियास कुल्लुम मिनस सालिहीन व इस्माईल व यसअ व यूनुस व लूता व कुल्लन फ़द्दलना अलल आलमीन व मिन आबाइहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम व इख़वानिहिम वज्तबैनाहुम व हदैनाहुम इला सिरातिम मुस्तकीम। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अर्रहमानिर रहीम। मालिकि यौमिद्दीन। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। आमीन। ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशाअु मिन इबादिही वलौ अशरकू लहबित अन्हुम मा कानू यअमलून। उलाइका अल्लज़ीना आतैनाहुमुल किताब वल हुक्म वन नुबुव्वा फ़इन यकफुर बिहा हाउलाई फ़क़द वक्कलना बिहा क़ौमन लैसु बिहा बिकाफ़िरीन। उलाइका अल्लज़ीना हदल्लाह फ़बिहुदाहु मुक़्तदी क़ुल ला असअलुकुम अलैहि अजरा इन हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर।
अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। अल्लाहु अकबर। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। हुवल्लज़ी अंज़ला अलैकल किताब मिन्हु आयातुम मुहकमात हुन्ना उम्मुल किताब व उखरु मुतशाबिहात फ़अम्मल्लज़ीना फ़ी क़ुलूबिहिम ज़ैग़ फ़यत्तबिऊना मा तशाबह मिन्हु इब्तिग़ाअल फ़ित्नति व इब्तिग़ाअ तअवीलिहि व मा यअलमु तअवीलहु इल्लल्लाह वर्रासिख़ून फ़िल इल्म यक़ूलूना आमन्ना बिहि कुल्लुम मिन इंदि रब्बिना व मा यज़्ज़क्करु इल्ला उलुल अलबाब। अल्लाहु अकबर। समी अल्लाहु लिमन हमिदा। क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु अल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ मन ज़ल्लज़ी यशफ़अु इंदहु इल्ला बिइज़्निहि यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम वला युहीतून बिशैइन मिन इल्मिहि इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्ज़ वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलिय्युल अज़ीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हु व अलल्लाहि फ़ल्यतवक्कलिल मुअ्मिनून आलिमुल ग़ैबि वश्शहादतिल अज़ीज़ुल हकीम हुवल अव्वल वल आखिर वज़्ज़ाहिर वल बातिन व हुव बिकुल्लि शैइन अलीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु आलिमुल ग़ैबि वश्शहादा हुवर रहमानुर रहीम। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्ला हु अल मलिकुल कुद्दूस अस्सलामुल मुअ्मिन अल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बारुल मुतकब्बिर सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। हुवल्लाहुल खालिक अल बारिउल मुसव्विर लहुल अस्माउल हुस्ना युसब्बिहु लहू मा फ़िस समावाति वल अर्ज़ व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। तूलिजुल लैल फ़िन नहार व तूलिजुन नहार फ़िल लैल व तुख़रिजुल हय्य मिनल मय्यित व तुख़रिजुल मय्यित मिनल हय्य व तर्ज़ुक़ु मन तशाअु बिग़ैरि हिसाब। क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकुल मुल्क तु'तिल मुल्क मन तशा व तंज़िउल मुल्क मिम्मन तशा व तुइज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। शहिदल्लाह
अन्नहु ला इलाहा इल्ला हु वल मलाइकतु व उलुल इल्म क़ाइमन बिल क़िस्त ला इलाहा इल्ला हुवल अज़ीज़ुल हकीम व इज़ा सअलक इबादी अन्नी फ़इन्नी क़रीब उजीबु दाअवतद दाइ इज़ा दआन फल्यस्तजीबु ली वलयुमिनु बी लअल्लहुम यरशुदून। वनादा नूहु रब्बह फ़क़ाल रब्बी इन्न इब्नी मिन अहली व इन्न वअदकल हक़ व अंत अहकमुल हाकिमीन। क़ाल रब्बी इन्नी अऊज़ु बिका अन असअलका मा लैसा ली बिइल्म व इल्ला तग़फ़िर ली व तरहमनी अम अकुम मिनल ख़ासिरीन। क़ाल नूह रब्बी इन्नहुम असौनी वत्तबअू मन लम यज़िदहु मालुहु व वलदुहु इल्ला ख़सारा। फ़दआ रब्बह अन्नी मग़लूब फ़ंतसिर वक़ाल नूह रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ि मिनल काफ़िरीन दय्यारा इन्नका इन तज़रहुम युज़िल्लू इबादक वला यलिदू इल्ला फ़ाजिरन कफ़्फ़ारा। रब्बिग़फ़िर ली वलिवालिदैया वलिमन दख़ल बैतिया मुअमिना वलिलमुअमिनीन वलमुअमिनात वला तज़िदिज़्ज़ालिमीन इल्ला तबारा। व इज़ क़ाल इब्राहीम रब्बिजअल हाज़ा बलदन आमिना वर्ज़ुक़ अहलहु मिनस्समरात मन आमन मिनहुम बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। क़ाल वमन कफ़र फ़उमत्तिउहु क़लीलन थुम्मा अत्तरुहु इला अज़ाबिन नार व बि'सल मसीर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। रब्बना वजअलना मुस्लिमैन लक व मिन ज़ुर्रिय्यतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक व अरिना मनासिकना व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। व इज़ क़ाल इब्राहीम रब्बिजअल हाज़ल बलद आमिना वज्नुबनी व बनय्या अन नअबुदल असनाम। रब्बि इन्नहुन्ना अज़ल्लल्न कसीरम मिनन नास फमन तबिअनी फ़इन्नहु मिन्नी वमन असानी फ़इन्नका गफ़ूरुर रहीम। रब्बना इन्नी अस्कन्तु मिन ज़ुर्रिय्यती बिवादिन गैरि ज़ी ज़रअन इंद बैतिकल मुहर्रम रब्बना लियुक़ीमुस सलाह फ़जअल अफ़इदतम मिनन नासि तहवी इलैहिम वर्ज़ुक़हुम मिनस समरात लअल्लहुम यशकुरून। रब्बना इन्नका तअलमु मा नुख़फ़ी व मा नुअलिन व मा यख़फ़ा अलल्लाहि मिन शैइन फ़िल अर्ज़ि वला फ़िस समा। रब्बिजअलनी मुक़ीमस सलाह व मिन ज़ुर्रिय्यती रब्बना व तक़ब्बल दुआ। रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब। अल्लज़ी ख़लक़नी फ़हुव यहदीन वल्लज़ी हुव युत्इमुनी व यस्क़ीन व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन वल्लज़ी युमीतुनी थुम्मा युहयीन वल्लज़ी अत्मअु अन यग़फ़िर ली ख़तीयती यौमद्दीन। रब्बि हबली हुक्मन वल्हिक़नी बिस्सालिहीन वजअल ली लिसाना सिद्क़िन फ़िल आख़िरीन वजअल ली मिन वरसति जन्नतिन नईम। क़ाल रब्बि अंसुरनी अलल क़ौमिल मुफ़्सिदीन
क़ाल हाज़ा रहमतुम मिन रब्बी फ़इज़ा जाअ वअदु रब्बी जअलहु दक्का व कान वअदु रब्बी हक़्क़ा व मा उबर्रिउ नफ़्सी इन्न नफ़्स लअम्मारतुम बिस्सूअ इल्ला मा रहिम रब्बी इन्न रब्बी गफ़ूरुर रहीम। क़ाल रब्बिस्सिज्नु अहब्बु इलय्या मिम्मा यदऊननी इलैहि व इल्ला तस्रिफ़ अन्नी कैदहुन्न अस्बु इलैहिन्न व अकुन मिनल जाहिलीन। रब्बी क़द आतैतनी मिनल मुल्क व अल्लमतनी मिन तअवीलिल अहादीस फ़ातिरस समावाति वल अर्द अंत वलिय्यी फ़िद दुनिया वल आखिरह तवफ़्फ़नी मुस्लिमन वल्हिक़नी बिस्सालिहीन। क़ाल रब्बि इग़फ़िर ली वहब ली मुल्का ला यंबग़ी लिअहदिन मिन बअदी इन्नका अंतल वह्हाब। वक़ाल रब्बी औज़िअनी अन अश्कुरा निअमतक अल्लती अनअमत अलय्या व अला वालिदैया व अन अअमल सालिहन तर्ज़ाहु व अदखिलनी बिरहमतिक फ़ी इबादिकस सालिहीन। क़ाल रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी व अस्लमतु मअ सुलैमान लिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वज़्कुर अब्दना अय्यूब इज़ नादा रब्बह अन्नी मस्सनियश शैतानु बिनुस्बिन व अज़ाब व अय्यूब इज़ नादा रब्बह अन्नी मस्सनियद दुर्रु व अंत अर्हमुर राहिमीन। व ज़न्नून इज़ ज़हब मुग़ाज़िबा फ़ज़न्न अक़दिर अलैहि फ़नादा फ़िज़्ज़ुलुमात अल्ला इलाहा इल्ला अंत सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। इज़ क़ालत इम्राअतु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लक मा फ़ी बत्नी मुहर्ररा फ़तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। ज़िक्रु रहमति रब्बिका अब्दहु ज़करिया इज़ नादा रब्बहु निदाअन ख़फ़िय्या हुनालिका दआ ज़करिया रब्बह क़ाल रब्बी हब ली मिन लदुनका ज़ुर्रियतन तय्यिबा इन्नका समीउद दुआ। व ज़करिया इज़ नादा रब्बह रब्बी ला तज़रनी फ़र्दा व अंत खैरुल वारिसीन। क़ाल रब्बी इन्नी वहनल अज़्मु मिन्नी वश्तअल अर्रासु शैबा व लम अकुन बिदुआइका रब्बी शक़िय्या व इन्नी ख़िफ़्तुल मवालिय मिन वराई व कानत इम्राअती आक़िरा फ़हब ली मिन लदुनका वलिय्या यरिसुनी व यरिसु मिन आलि याक़ूब वजअलहु रब्बी रज़िय्या। क़ाल रब्बी इन्नी ज़लमतु नफ़्सी फ़ग़फ़िर ली फ़ग़फ़र लहु इन्नहु हुवल गफ़ूरुर रहीम। क़ाल रब्बी बिमा अनअमत अलय्या फ़लन अकूना ज़हीरन लिलमुजरिमीन। फ़क़ाल रब्बी इन्नी लिमा अंज़लत इलय्या मिन ख़ैरिन फ़क़ीर। क़ाल रब्बी इन्नी अख़ाफ़ु अन युकज़्ज़िबून व यज़ीक़ु सदरी व ला यंतलिक़ु लिसानी फ़अरसिल इला हारून। क़ाल रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली हारून अख़ी। क़ाल रब्बि इग़फ़िर ली व लि अख़ी वअदख़िलना फ़ी रहमतिक व अंत अर्हमुर राहिमीन। रब्बना इन्नका आतैत फ़िरअौन व मलअह ज़ीनतन व अम्वालन फ़िल हयातिद दुनिया रब्बना लियज़िल्लू अन सबीलिक रब्बना तमिस अला अम्वालिहिम वशदुद अला क़ुलूबिहिम
فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. وقال موسى ربي أعلم بمن جاء بالهدى من عنده ومن تكون له عاقبة الدار إنه لا يفلح الظالمون. قال عيسى ابن مريم اللهم ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. إن تعذبهم فإنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إله واحدا ونحن له مسلمون. إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين. قالوا يا آبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعل فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعلنا من لدنك وليا واجعلنا من لدنك نصيرا. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. سبحان ربنا إن كان وعد ربنا
لمفعولا ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم قال ربي أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله والملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم رسول يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يدخل جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا قد أحسن الله له رزقا قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون يا أيتها النفس المطمئنة ارجع إلى ربك راضيا مرضيا فادخلي في عبادي وادخلي جنتي أليس الله بأحكم الحاكمين فسبح باسم ربك العظيم تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام
सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अल्लाहु अकबर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।